बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में 3 चीज़ें हैं जिस पर बात करेंगे। एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस अतहर मनल्ला, उन्होंने आज क्रिमिनल केसेस के हवाले से एक फैसला जारी किया है और उस फैसले में किस तरह जस्टिस अतहर मनल्ला ने पाकिस्तान में जो क्रिमिनल केसेस को डील करने का एक जो तरीकाकार है, जो सहूलियात क्रिमिनल केसेस में चाहिए होती हैं, वो हमारे पास किस कदर उसका फकदान है, उसकी निशानदेही अपने इस फैसले में की है। उसकी तफसीलात जो है वो आपके सामने रखूंगी। एक तरह से क्रिमिनल केसेस को उधेड़ कर रखा है जैसे अल्लाह ने। क्या तफसीलात हैं वो अभी आपके साथ शेयर करूंगी। दूसरा जो है वो एयर चीफ मार्शल जो है उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली को खत लिखा है, यानी कि एक जंग जो हम मई में जीते थे, उसको उस वो इस वक्त तक जो है वो चल रही है। जंग की तफसीलात भी आपके उस चीज़ की तफसीलात भी आपके सामने रखूंगी, खत में क्या कुछ कहा गया। तीसरा इमरान खान के हवाले से बात करेंगे कि इमरान खान की रिहाई के हवाले से कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं, और कुछ अहम मुलाकातें भी इमरान खान से मुतवक्किल हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन भी लोग को बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, जस्टिस अतहर मनल्ला जिनके शुमार जस्टिस मंसूर अली शाह के बड़े करीबी दोस्तों में होता है। कहा जाता है कि जस्टिस अतहर मनल्ला क्रिमिनल केसेस में एक्सपर्ट हैं, और जो कि हैं भी सही। उनके कुछ फैसले, कुछ नहीं, इनफैक्ट बहुत से फैसले ऐसे हैं जिसमें जो वाज़ह करते हैं, जो साबित करते हैं कि जस्टिस अतहर मनल्ला किस हवाले से जो है वो एक्सपर्ट हैं। जस्टिस अतहर मनल्ला ने एक मुकदमे जो है उसका फैसला किया था, और उस फैसले का जो तहरीरी फैसला है, जो रिटन फैसला है, वो जारी किया है। जस्टिस अतहर मनल्ला ने अपने इस पूरे फैसले में हमारा जो क्रिमिनल सिस्टम है उसको उधेड़ा है। पूरे फैसले में क्रिमिनल केसेस कब तक डिले होते रहेंगे, ये सवाल जस्टिस अतहर मनल्ला ने अपने इस फैसले में किया। 20 सफ़हात पर मुश्तमिल ये फैसला है, और इस फैसले का हर लफ्ज, हर जो लाइन है, वो एक कहानी बयान कर रही है, और हर लाइन एक और चीज को जो है वो बयान कर रही है। जिस अतहर मनल्ला साहब अपने इस फैसले में कह रहे हैं कि वो सजा जो किसी कैदी को कमजोर, नाकाम और समझौता शुदा निज़ाम इंसाफ, यानी कि इस वक्त जो पाकिस्तान का निज़ाम है, के बाइस बर्दाश्त करना पड़े, ना वो कानूनी हैसियत रखता है और ना ही उसकी गुंजाइश है। यानी कि इस वक्त तमाम कैदी, सियासी कैदी आप कह लीजिए कि इमरान खान है, या डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, उमर सरफराज सीमा है, बहुत से ऐसे हैं जो सियासी इस वक्त कैद में हैं, सियासी मुकदमात की वजह से कैद में हैं। वो जो है वो कैद में है, तो उसकी कोई वैल्यू जो है वो नहीं है, और उसकी ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है, ना कोई कानूनी हैसियत और ना उसकी कोई गुंजाइश है। फैसले में जस्टिस मंजूर साहब ये कह रहे हैं कि इंसाफ में ताखीर का सबसे ज्यादा निशाना वो अफराद हैं जो माली लिहाज से इस कदर कमजोर हैं कि अपनी मर्जी का वकील भी नहीं कर सकते। हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बहुत से केसेस ऐसे देखे हैं जिसमें एक जो साइल है वो वकील नहीं कर सकता, और उसी वजह से कई केसेस जो हैं वो कई साल पेंडिंग पड़े रहते हैं। एक केस मुझे याद है कि जो है वो 21 साल पुराना केस है, साइल से वकील नहीं कर सकता, वो जाती हैसियत से पेश होता है। हर जो है वो पेशी पर जो साइल है उसको कहा जाता है कि आप जो है वो अपना वकील करिए। तो एक दफा उस साइल ने कहा था कि मैं तो वकील करने को जो है वो वकील अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मैं जो है वकील कैसे करूँ। जस्टिस अतहर मनल्ला अपने इस फैसले में कह रहे हैं कि सियासी मदाखलत और करप्शन से पाक फौजदारी निज़ाम हर शहरी का बुनियादी हक है, और 1991 का ये केस था, और 1991 में अपील कुनिंदा जो है वो कम उम्र था और उसका माजी क्रिमिनल रिकॉर्ड से नहीं मिलता। अपील कुनिंदा की ये जो चीज़ है, इसको जो रिकवर असला जो है उसी शख्स को रिकवर किया गया, उस असले के हवाले से बात की जा रही है कि शवाहिद जो शक से बाला तर है, और अपील कुनिंदा उम्र कैद की भी जायद सजा जो है वो जेल में काट चुके हैं। तो ये अपील तो मंजूर हुई, लेकिन इस अपील और इस फैसले में अगर आप ये पूरी जजमेंट पढ़े, 20 सफ़हात पर मुश्तमिल है, सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर ये जजमेंट मौजूद है। तो इस पूरी जजमेंट में जस्टिस अतहर मनल्ला ने हमारे जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इंसाफ का निज़ाम है, जो क्रिमिनल केसेस के हवाले से खुसूसन जो निज़ाम है, उसको उधेड़ा है, उसका पोस्टमार्टम एक तरह से किया है, और कहीं ना कहीं किसी को जगाने की कोशिश की जा रही है कि खुदारा अब भी वक्त है, अब भी जो है वो मुल्क और कौम का जो है वो सोचिए, और मुल्क और कौम के लिए कोई फैसला जो है बेहतर फैसला वो कीजिए। जैसे अतमन्ला जो है वो जैसे अतमन्ला ने अपने इस फैसले में इस बंदे को 34 साल बाद भी इंसाफ देने की कोशिश जो है वो एटलीस्ट की है। इसी तरह बहुत से केसेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ऐसे हैं जो कि 1980 1981 इस तरह से पेंडिंग पड़े आ रहे हैं। इस वक्त तक वो केसेस पेंडिंग है, केसेस लगते नहीं है। वजह सिर्फ यही है जो इस फैसले में मौजूद है कि या तो साल वकील नहीं कर सकता, गरीब है, वकील नहीं कर सकता, अफोर्ड नहीं कर सकते वकील करना, या कोई और वजह है, उनको जो है वो केस लड़ने नहीं दिया जाता सियासी मुकदमात की वजह से। आगे इस तरह के केसेस जो है वो आगे नहीं आते। दूसरा जो है वो एयर चीफ मार्शल जो हैं उन्होंने कौमी असम्बली के स्पीकर है अयाज सादिक साहब, उनके खत लिखा है। उस खत में उन्होंने जंग में के दौरान जिस तरह से पार्लियामेंटेरियंस ने सपोर्ट किया है पाक फौज को, पाक फजाइया को, दीगर जो इदारे हैं
ان کا سپورٹ کیا ہے اس پر شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ ایئر مارشل صاحب جو ہے وہ اپنے خط میں یہ لکھ رہے ہیں کہ بھارتی جارحیت کے خلاف قومی یکجہتی قائم کرنے کے لیے اسپیکر ریاض سعدی کا کردار قابل ستائش ہے اور پارلیمانی قیادت کی جانب سے قومی اتحاد کے مظاہرے پر پاک فضائیہ جو ہے وہ شکر گزار ہے۔ یہاں پر صرف پاک فضائیہ نے شکریہ ادا کیا، تحق فوج نے شکریہ ادا نہیں کیا۔ زیر ابر صاحب یہ لکھ رہے ہیں کہ دشمن کی جارحیت کے مؤثر جواب دینے پر پارلیمانی و قومی قیادت کی جانب سے خراج تحسین جو ہے وہ ناقابل فراموش اور پاک فضائیہ ملک کی سرحد کے دفاع کے لیے ہر لمحہ جو ہے وہ موجود ہے۔ قوم کی حمایت سے مسلح افواج ہر چیلنج سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت جو ہے وہ رکھتے ہیں اور جو ہے وہ واضح ہے کہ یہ جو خط ہے اس خط کے جواب میں لکھا گیا، اسپیکر قومی اسمبلی نے پہلے خط شاید کو لکھا ہوگا، اس کے جواب میں یہ خط لکھا گیا اور اس خط کے جواب میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس خط کے جواب میں جو ہے وہ مارشل صاحب نے تعریف جو ہے وہ کیا ہے۔ ناظرین، تیسرا جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں۔ بیرسٹر گوہر نے گزشتہ روز یہ پریڈکشن کی ہے کہ اگست میں عمران خان کی رہائی ممکن ہے۔ یہ پہلی تاریخ نہیں ہے جو انہوں نے دی، اس سے قبل بیرسٹر گوہر نے بہت سی تاریخیں ایسی دی تھی، یہاں تک کہا گیا تھا کہ بڑی عید جو ہے وہ عمران خان اپنے گھر میں کریں گے، بنگالہ میں جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ کریں گے، لیکن اس وقت تک عمران خان جیل سے باہر نہیں آئے۔ اب بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ جی اگست میں عمران خان ہر صورت جیل سے باہر ہوں گے۔ اگست جو عدالتی حساب سے چھٹیوں کا مہینہ، سپریم کورٹ میں چھٹیاں چل رہی ہیں، ہائی کورٹ میں 2 مہینے کی چھٹیاں ہیں، دیگر ہائی کورٹ میں بھی اسی طرح سے چھٹیاں جو ہے وہ چل رہی ہیں، تو چھٹیوں کے باوجود میرا نہیں خیال کہ ایسا کوئی کیس ہے کہ جس میں عمران خان جو ہے وہ آئیں گے، کیونکہ جب عدالتی چھٹیاں جو ہے وہ چل رہی ہیں تو پھر کیسے ممکن ہے کہ عمران خان کی کسی کیس کی سنوائی جو ہے وہ ہوگی اور اس میں وکلا جو ہے وہ پیش ہوں گی، کیونکہ یہی وہ لیڈرشپ ہے، یہی وہ وکلا ہیں۔ جب عمران خان کی رہائی کی تحریک کے حوالے سے بات ہوئی تو ان کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا تھا کہ عمران خان کی رہائی کی اگر تحریک شروع کی جاتی ہے تو پھر جو ہے وہ چھٹیاں شروع ہو جائیں گی، عدالتی چھٹیاں شروع ہو جائیں گی، اور اس وقت عدالتی چھٹیاں شروع بھی نہیں ہوئی تھی، نوٹیفکیشن ہوا تھا تو کہا گیا تھا کہ عدالتی چھٹیاں شروع ہو جائیں گی، ہماری بیل کوئی نہیں کرائے گا، تو وہ یہ بہانہ بنا کر یہ ایک جو ہے وہ بہانہ رکھ کر سامنے تو جو کیمپین شروع کرنی ہے اس کو ختم کر دیا گیا تھا۔ اب بیرسٹر گوہر صاحب نے کل ایک تاریخ دیا، لیکن اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اتوار کے روز شہباز شریف کی وزیراعظم کی شہباز شریف ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ چودھری نثار صاحب عمران خان کے کالج فیلو رہے ہیں، بڑے اچھے دوست ہیں عمران خان کے، ان سے وزیراعظم شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے۔ کچھ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے گی چودھری نثار کی، اور اس میں جو ہے وہ چودھری نثار شہباز شریف کا جو پیغام ہے وہ وہاں تک عمران خان تک رکھیں گے، اور ایک دفعہ پھر سے تمام تر جو معاملات ہیں اس کو ٹریک پر لانے کی کوشش جو ہے وہ کی جائے گی۔ شہباز شریف صاحب اس حوالے سے کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے یہ اب دیکھنے والی بات ہے، لیکن ایک جو انٹرسٹنگ فیکٹ اس میں وہ یہ ہے کہ چودھری نثار صاحب 2022 میں یا 23 میں شاید نون لیگ چھوڑ چکے ہیں۔ اب چودھری نثار کو اتنے عرصے بعد چھوڑ کر، اور یہ بھی سننے میں آیا کہ جب چودھری نثار ملاقات کے لیے گئے تھے، شہباز شریف چودھری نثار سے ملاقات کے لیے خود چل کر گئے تھے۔ یہ بڑا کم دیکھا جاتا ہے کہ وزیراعظم جو ہیں وہ ملاقات کے لیے جائیں، لیکن شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ملاقات کے لیے گئے اور انہوں نے جا کر وہاں پر چودھری نثار سے ملاقات کی۔ ملاقات میں نے کہا کہ آپ غائب ہو، چودھری نثار صاحب نے کہا نہیں غائب نہیں ہوا، لیکن میری اپنی طبیعت جو ہے وہ کچھ مناسب نہیں ہے، تو اس وجہ سے میں ملاقات میں آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش نہیں ہو سکا، یا میں ملاقات اتنا اثر نہیں کر سکا۔ بہرحال چودھری نثار منظر عام سے 3.5 سال تک غائب رہنے کے بعد بالآخر اب نکلے ہیں، اور اب یہ خبریں ہیں کہ چودھری نثار کی عمران خان سے ملاقات آج ہو سکتا ہے کہ کروائی جائے، اور اس ملاقات میں ایک بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے۔ اگر چودھری نثار عمران خان کو منانے میں کامیاب ہو گئے تو ممکن ہے کہ عمران خان چودھری نثار کو جو ہے وہ اوکے کر دیں، اور پھر جو ایک مذاکرات کا سلسلہ ہے وہ ایک دفعہ دوبارہ سے شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر عمران خان کی رہائی اس صورت میں ممکن ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ بات کر رہے ہیں تو اگر ان تک انفارمیشن ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں تو وہ بات پھر صرف اس حد تک کر رہے ہیں کہ اس کے بعد عمران خان کی جو رہائی ہے، ظاہر مذاکرات ہوں گے تو پھر عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے، ممکن ہے کہ عمران خان کی جو رہائی ہے وہ ہو جائے۔ بہرحال ابھی تک ایسی کوئی انفارمیشن نہیں آ رہی کہ چودھری نثار جو عمران خان سے ملاقات کے لیے گئے یا نہیں گئے، اور نہ ہی ایسا کوئی نام آگے دیا گیا ہے۔ جو ناموں کے لیے لسٹ دی گئی ہے ان میں کچھ نام موجود ہیں، ان میں چودھری نثار کا نام نہیں ہے۔ آج جمعرات عمران خان سے ملاقات کا دن ہے، اور ملاقات کا جو وقت ہے شام 5:30 بجے تک، 5 بجے تک کی ملاقات کا وقت ہے، تو اس کے بعد ملاقات کی اجازت بھی نہیں ہوتی، لیکن جب جلسے کینسل کرانے کے لیے صبح 7 بجے ملاقاتیں کرا دی جاتی ہیں تو شام 5 کے بعد ملاقاتیں کرانا بھی میرا خیال ہے کہ اتنی بڑی بات نہیں ہے جو لوگ اس وقت اس ملک کو اور اڈیالہ جیل کو ڈیل کریں ان لوگوں کے لیے۔ ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے فیڈ بیک سے لازمی طور پر آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔